कोरोना नहीं है। लेकिन लोगों की एक और चीज जो कि उन्होंने डॉक्टर साहब की पॉइंट आउट की है वो भी हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन अभी स्टेटमेंट पे आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मुझे मैडम के माजरत करने का अंदाज वही लगा कि पहले थप्पड़ मारा था अब धक्का दे दिया। तो माजरत करने का भी कोई तरीका होता है और जिससे पता भी चले कि आपको कुछ शर्मिंदगी महसूस हुई है अपने बयान पे, लेकिन आई एम सॉरी टू से, लेकिन उनकी ढटाई बताती है कि वो किसी बात से शर्मिंदा नहीं है। और अगर आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे तो भी इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि आप लोगों के ऊपर शाउट करें, उन्हें गाली गलौज करें, उनकी तजलील करें, अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाएं। आज आपने अगर लाहौर शहर के ऊपर ही आपने इतना टारगेट कर लिया तो लाहौर में ज्यादा केसेस जहां बहुत ज्यादा निकलने की बहुत सारी नलायकियां और वजूहात इनकी अपनी गवर्नमेंट की भी है। इनके वजीर आजम साहब भी इस बात पे क्लियर नहीं थे कि लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। और बिलाशुबा अब हम जिस स्टेज पे हैं उसका अगर तमाम तर खमियाजा आप अवाम पे डाल देंगे तब भी ठीक नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या रही हैं टाइम टू टाइम, ये किसी से ढकी छुपी नहीं है, सब लोग इसको जानते हैं, लोग इस पे तनकीद भी करते रहे हैं। अवाम का रद्द-ए-अमल एक तरफ, हम बार बार अवाम से अपील भी करते रहे हैं, अवाम से रिक्वेस्ट भी करते रहे हैं कि आपके ताउन के बगैर ये चीजें मुमकिन नहीं है, लेकिन अब सब कुछ अवाम पे डाला जा रहा है। कि ऐसा नहीं होता है। मैं आपको बताऊं हेल्थ की सिचुएशन कितनी खराब हो गई। आप ये चले वबा तो आप भाई ना उससे पहले के हालात देख लें। इनसे आज तक अद्वियात की कीमतें कंट्रोल ना हो सकी मैडम से। मैडम रेलिवेंट फील्ड से थी, इनके आने से कोई अच्छा तब्दीली और चेंज आना चाहिए था, लेकिन अफसोस ना इनसे डॉक्टर खुश, ना इनसे पैरामेडिकल स्टाफ खुश था, ना इनसे फार्मेसी वाले खुश थे। अवाम महंगाई की चक्की में पिसते पिसते वो अद्वियात तक नहीं ले सकती थी। फिर उसके बाद पोलियो, हम जब गए थे PMLN की गवर्नमेंट, हम पोलियो फ्री पंजाब छोड़ के गए थे, लेकिन अफसोस के इन्होंने वो एक फ्री को भी इन्होंने फ्री ना रहने दिया और उसमें भी पोलियो के केसेस आ गए। देखिए सब चीजें अपनी जगह, लेकिन आपका काम बोलता है। अगर आप अच्छा काम कर रहे होगे तो आपको गुस्सा भी नहीं आएगा, आप अच्छा काम कर रहे होंगे तो आपके पास दलील होगी, आपके पास रिएक्शन इस तरह के नहीं होंगे। तो मैडम, मैं तो कहती हूँ मैडम टोटली तौर पर आई एम सॉरी फेल हो चुकी हैं। शायद वही गुस्सा, वही चीजें उनके ऊपर हावी हो चुकी हैं और इन्हें अब घर चले जाना चाहिए और किसी और को मौका देना जैसा कि कहा गया कि मैडम जो है वो गुस्सा कर रही हैं और फिर शहरियों को जो इल्जाम दिया जा रहा है उस पर शहरियों ने भी अपना रद्द-ए-अमल जो है वो दिखाया है। हमारे कल के शो न्यूज नाइट में शहरियों की जानिब से जो चीजें पॉइंट आउट की गई हैं, उनका ये कहना है कि मैडम खुद अपनी बातों में इबाम रखती हैं। पहले उनकी जानिब से कुछ कहा गया, बाद में कुछ कहा गया और अब सब कुछ शहरियों पर डाला जा रहा है। तो इस पर लोगों का क्या रद्द-ए-अमल था वो भी आपको दिखा देते हैं। डॉक्टर यास्मीन, लाहौरियों को उन्होंने जाहल कहा है, तो वो सबसे बड़ी जाहल है जिन्होंने सबसे पहले हमें मास्क ना पहनने का कहा था। एग्जैक्टली ठीक है जी। उसके बाद उन्होंने कहा था पैनाडोल खाने से ये कोरोना ठीक हो जाता है। तो अब उनको क्या तकलीफ हुई है ये आवाम को मारने की? मेरे अपने प्रोग्राम में सेक्रेटरी हेल्थ ने कहा, एक दो लोगों और ने कहा कि जो लोग सेहतमंद हैं उनको मास्क पहनने की जरूरत नहीं। भी सख्ती से SOPs पे अमल करवाएं। ये लॉकडाउन मसले का हल नहीं, गरीबों को मारने के लिए ये लॉकडाउन है, बस हम तो इतना कहेंगे। 80 इलाके सील हो रहे हैं लाहौर के, क्या कहेंगे? सील हो रहे हैं वो तो इनकी नाअहली की वजह से है। पहले से कंट्रोल किया होता, ये बोंगिए ना मारी होती, खासा बोंगिए मारे हैं कभी। ईद पर पूरी कौम को शॉपिंग करनी थी, ईद पे जिससे नए कपड़े नहीं पहने। किसने कहा था? किसने कहा था ये लॉकडाउन खोले? हमने तो नहीं कहा, आवाम ने तो नहीं कहा सख्ती से अमल करें, अभी तो करवा ही रहे ना। और मेरी बात सुनो जरा यहाँ पर कि अगर हुकूमत जो है, अगर हुकूमत ने दोबारा जी, तो अवाम का रद्द-ए-अमल आपने जाना। लोगों की जानिब से कहा जा रहा है कि लॉकडाउन करें, सख्ती से अमल दरामद कराएं, जो कि इनका काम है। और फिर ये कहा गया कि खुद डॉक्टर साहिबा ने कहा कि मास्क पहनने की सबको जरूरत नहीं, फिर वो कहती हैं कि जी सबको मास्क पहनना है। अब ये चीजें जो हैं लोगों की तरफ से पॉइंट आउट की जा रही हैं। जब आपने डायरेक्टली लोगों को पॉइंट आउट किया तो फिर लोग भी जो है आपकी चीजें अब बता रहे हैं कि डॉक्टर साहिबा की जानिब से भी टाइम टू टाइम बयान में तजाद सामने आता है। क्या कहेंगे आप? हाँ बिल्कुल, आपने ठीक कहा और लोगों का रद्द-ए-अमल आपने देख लिया। और मैं अभी भी ये गुजारिश करती हूँ, मैं इस गवर्नमेंट से गुजारिश करती हूँ, मैं एक पाकिस्तानी बल्कि एक लाहौरियन होने के नाते मैं इनसे गुजारिश करती हूँ कि खुदारा रहम करें, अभी भी अपनी पॉलिसियों पर नज़र डालें, अभी भी अपने हॉस्पिटलाइज लोगों की जानों का, आज आपकी लोगों को आपके सरकारी हॉस्पिटल्स पे एतमाद नहीं रहा। आज लोग परेशानी में, बीमारी में आपके सरकारी हॉस्पिटल तक जाना गवारा नहीं कर रहे। आज भी उनके दिलों में इब्हाम है कि पता नहीं हम वहां जाएंगे तो बच भी सकेंगे या नहीं सकेंगे।
آپ اتنا انتشار لوگوں کے ذہن میں ڈال کے آپ آج عوام کو کیوں ڈیوائیڈ کر رہے ہیں؟ آج اکٹھا کرنے کا وقت تھا اور آپ کسی کو لاہور میں تقسیم کر رہے ہیں اور اوپر سے آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی لوگ ہیں ہی جاہل. دیکھیں اچھے آپ ان کے حکمران ہیں, آپ کو چاہیے تھا کہ آپ رول ماڈل بن کے سامنے آتے. امیدیں تھی, ہم خود ہم بینگ اپوزیشن ہم نے لوگوں کو اویئرنیس دیا کہ وہ ماسک کا استعمال کریں, وہ صفائی رکھیں, وہ اپنے گھروں میں رہیں, وہ چیزوں کو مینیج کریں. ہم نے رمضان آیا تو جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے پریشان گھروں میں لوگ تھے, ہم نے ایک ایک گھر جا کے راشن کے بیگ تک تقسیم کیے. ہم نے انہیں ایک سینیٹائزر سے لے کر اور صابن تک کی جتنی ہم لوگوں کی پہنچ تھی, جتنی ہماری حیثیت تھی, ہم نے وہ سب کچھ کیا. ہم ہاسپٹل میں گئے, آپ مجھے بتا دیں کہ کہیں آپ کو کسی ہاسپٹل میں جو ہے وہ حکومتی عہدیدار کوئی نظر آیا؟ آپ کو جہاں نظر آیا ہوگا خواجہ عمران نذیر نظر آیا ہوگا, خواجہ سلمان نظر آئے ہوں گے, میں ان کے ساتھ تھی, ان کے ساتھ اور ہماری بہنیں تھی, سعدیہ تھی, رابعہ تھی, سب لوگ تھے. شائستہ پرویز ملک صاحبہ خود جنرل ہاسپٹل میں جا کے انہوں نے کٹس دی. آپ کہاں ہیں؟ آپ کس بات کی تنقید کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیے گا, ڈینگی تھی, پولیو, آپ لوگوں کو ہم نے بہت متحرک دیکھا, لوگوں کے ساتھ بھی آپ کی انٹریکشن رہی, لوگوں کو بھی آپ سمجھاتے رہے. لوگوں کو سمجھانا کیا بہت مشکل ہے؟ دیکھیں مشکل نہیں, اگر مشکل کسی حد تک ہم کہہ بھی دیں تو ناممکن نہیں ہے, ناممکن نہیں ہے. اور چیزوں کو دیکھیں, پہلے تھا, میں آپ کو بتاؤں, پہلے یہ وبا کی صورتحال یہ تھی کہ ہر بندے نے ٹی وی پہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ٹی وی میں آنے والے جو نمائندے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. جب شروع میں آپ کا وزیر اعظم یہ کہتا ہے کہ یہ صرف ایک فلو ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, آپ نے گھبرانا نہیں اور آپ نے پریشان نہیں ہونا, تو لوگ نہیں گھبرائے, لوگ نہیں پریشان ہوئے, جس کی وجہ سے آج آپ کے ہاسپٹل جو ہے وہ فل ہوئے ہیں. اگر اسی وقت انہیں اس چیز سے اویئر کر دیا جاتا کہ یہ پوری دنیا میں اگر ہے تو ہم بھی اس کی لپیٹ میں ہیں اور ہمیں احتیاط کرنی ہے, ہمیں اپنے سماجی رابطوں میں تھوڑی احتیاط کرنی ہے, ہم نے چیزوں کو مینیج کرنے اور اس کی سنگینی بتائی جاتی. لیکن ہم جیسے کہ ابھی لوگوں نے کہا, میں لاہور کے لوگوں کی بات سن رہی تھی کہ بھئی ہمیں تو یہ بھی کہا گیا تھا کہ فیس ماسک بھی ضروری نہیں ہے. تو جب آپ نے لوگوں کو ذہنی انتشار میں ان میں کر دیا تو پھر اسی طرح کے رزلٹ آنے تھے. لیکن ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی کوئی چیزیں بہت اچھی تو نہیں ہو رہی ہیں, ابھی بھی وہ وبا جو ہے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہیں. ہمیں ابھی بھی ایک ہونا ہے. میں آپ کو بتاؤں, ہم بینگ اپوزیشن ہم انہیں 100 مرتبہ یہ دعوت دے چکے کہ آئیں مل کے کام کر لیتے ہیں. یہ ایک قومی مسئلہ ہے اور اس میں ہم ڈیوائیڈ نہیں ہونا چاہتے ہیں, لیکن میں نہ مانوں کہ ریٹ ہے, نہ خود کرنا ہے, نہ کسی کو کرنے دینا ہے. آپ نے جو قرارداد جمع کرائی ہے اس کا متن کیا ہے وہ ہمیں بتا دیجیے. جی بالکل, میں نے قرارداد جمع کروائی جس میں میں نے یہ کہا کہ کیونکہ یہ تاریخی شہر ہے اور داتا کی نگری ہے اور یہاں بسنے والے لوگ ایک عقیدت, محبت اور ساری دنیا میں لاہوریوں کی ایک جو خوبصورت چیزیں جو پورے دنیا جانتی ہے. ہم شرمندہ ہیں کہ ہمارے اپنے گھر سے ایک بندہ اٹھ کے اور ہم ہی کو وہ چیزوں کو پوائنٹ آف کر رہے. اور پھر میں نے اس میں یہ بھی کہا کہ میڈم کو اس پہ معافی مانگنی چاہیے, اپنے الفاظ واپس لینے چاہیے. اور بلکہ میں آپ کو بتاؤں, میں تو بالکل کلیئر کہتی ہوں کہ میں نے تو اس میں انہیں مستعفی ہونے کا بھی مشورہ دیا ہے کہ یہاں تو خود چھوڑ دیں. دیکھیں, نہ تو آپ اپنی پرفارمنس کے ذریعے آپ لوگوں کو قائل کر سکے, اب گالی گلوچ سے تو آپ کسی صورت بھی نہیں کر سکتے. ڈاکٹر صاحبہ نے بیلنس تو کر دیا ہے, ہم نے دکھایا ہے کہ نجی چینل کے شو میں انہوں نے معذرت بھی کی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ پھر دوبارہ سے انہوں نے ذکر کیا ہے لوگوں کے رویوں کا. خیر آگے بڑھیں گے. مجھے یہ بتائیے گا, ابھی جو حکومت کی طرف سے آپشن آئی ہے, جو لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے مختلف علاقوں میں, کیسے دیکھتی ہیں آپ اس آپشن کو؟ کچھ حالات بہتری کی طرف جائیں گے اس سے؟ دیکھیں, یہ ابھی بھی جو چیزیں ہیں, میں دوبارہ کہوں گی کہ ہمیں ابھی بھی مینیج کرنے کی ضرورت ہے اور لوگوں کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے اور ایس او پیز پہ سختی سے عمل کروانے کی ضرورت ہے. ابھی بھی لوگ ایس او پیز پہ عمل نہیں کر رہے کیونکہ ہم کروا نہیں رہے, ہم اس طرح سے لوگوں کو قائل ہی نہیں کر پائے. تو باقی جہاں جہاں چیزیں مس مینیج ہیں انہیں مینیج کرنا چاہیے. اور میں لوگوں سے بھی یہ درخواست کرتی ہوں, میں لاہور کے لوگوں سے, میں ڈاکٹر یاسمین راشد بن کے نہیں, وزیر صحت بن کے نہیں, میں لاہور کی بیٹی بن کے یہ درخواست کرتی ہوں کہ ہمیں اپنے بزرگوں کا, اپنے بچوں کا اپنا خیال رکھنا ہے, کیونکہ ہم رہیں گے تو چیزیں آگے بھی بڑھیں گی, کاروبار بھی ہوں گے, تعلیم بھی ہوگی, سب کچھ ہوگا. سب سے پہلے ہم نے اپنی جانوں کا اپنی جانوں کو محفوظ رکھنا ہے, تبھی اسی طرح سے شہر کی رونقیں بحال رہیں گی. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ کنول صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. اور لوگوں سے بار بار ہم بھی تعاون کریں گے, جس طرح اپوزیشن کی جانب سے کردار ادا کیا جا رہا ہے, حکومت اپنی طرف سے کوششیں کر رہی ہے, سب چیزیں ایک طرف, لوگوں کا تعاون بہت ضروری ہے. جب تک آپ تعاون نہیں کریں گے ہم اس مشکل وقت سے باہر نہیں نکل سکتے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे और सेगमेंट्स की तरफ जाएंगे। सेगमेंट्स में सबसे पहले हम जिक्र कर लेते हैं कि आपने बचत अपनी किस तरह